अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, ज़राअत हमेशा से पाकिस्तानी मईशत का अहम तरीन सतून रही है। अगर पूरी दुनिया के अंदर ज़राई मॉडल्स को स्टडी करें तो हमारे सामने आता है कि एक मॉडल कमर्शियल फार्मिंग, जिसे कहते हैं कॉर्पोरेट फार्मिंग भी आप कह सकते हैं, उस मॉडल के तहत जो यील्ड्स को इम्प्रूव किया गया है, साथ साथ किस तरीके से ज़मीन का और आबो हवा का बेहतर तरीन फ़ायदा उठाना और उसके साथ साथ जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को इनकॉर्पोरेट करना, बीजों की आसान फरामी, बीजों के अंदर जो है रेवोल्यूशन लेकर आना, ये तमाम चीज़ें जो इनकॉर्पोरेट की गई हैं। अगर पाकिस्तानी ज़राई कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो हम ये भी देखते हैं कि यहाँ पर हमारे यहाँ जो पुरानी ट्रेडिशनल फार्मिंग है, अभी तक जो है हम उसी के ऊपर ही रिलाई कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब पाकिस्तान को तो नए क्लाइमेट रिलेटेड चैलेंजेस भी दरपेश हैं। ऐसे में जो है पानी की किल्लत के सामना भी करना पड़ता है। ऐसे में आप देखते हैं कि मौसमी पैटर्न्स बदल रहे हैं, तो वो ज़राअत के जो पैटर्न्स हैं उनकी यील्ड उसके ऊपर भी इम्पैक्ट कर रहे हैं। तो एक ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव जो है कॉर्पोरेट फार्मिंग का एक बड़ा इनकलाबी मंसूबा पाकिस्तान के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन लाने के लिए जो है इसको रोल बैक किया गया है, इसको बल्कि जो है रोल इन किया गया है। और ये एक आम आदमी की ज़िंदगी के अंदर इस तरीके से इनकलाब ला सकता है कि आपने देखा कि जब कोविड शोक दुनिया में आया था, जब रशिया यूक्रेन थिएटर ऑफ वॉर गर्म हुआ था, तो वही ममालिक सर्वाइव कर रहे थे जिनकी अपनी फूड बास्केट सिक्योर थी। अब पाकिस्तान की अगर फूड बास्केट को मुस्तहकम करना है तो इस किस्म के जो इनकलाबी मंसूबे हैं वो इस वक्त वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। मगर साथ साथ जो है कुछ बड़े अहम तरीन नुकात जो हैं, कुछ क्रिटिसिज्म इसके हवाले से हो रहा है, कुछ मनफी बातें सामने आ रही हैं, उनको क्लैरिफाई करना बड़ा ही ज़रूरी है। चूँकि आप देखते हैं बदकिस्मती से पाकिस्तान में जब भी ऐसे इनकलाबी इक़दामात किए जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल हम कालाबाग डैम बैसत कौम अभी तक नहीं बना सके, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इसको क्लैरिफाई करना भी हमारा काम है। हमारे साथ एक एक्सपर्ट मौजूद हैं जो बहुत सारी बातों का जवाब इस वक्त देंगे, बल्कि ख़ुद भी इसी फील्ड के साथ उनका ताल्लुक है। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद साद। आप कॉर्पोरेट फार्मर है, आपका अपना जो है इस हवाले से प्रॉपर बिजनेस है, कॉर्पोरेट फार्मिंग करते हैं, कॉर्पोरेट एंटरप्रेन्योरशिप आप करते हैं। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया साद। थैंक यू। अच्छा साद, हमारी ऑडियंस के लिए आप अगर मुख्तसर ये बता दीजिए, चूँकि एक तासुर ऐसा दिया जा रहा है कि जी कॉर्पोरेट फार्मिंग सिर्फ और सिर्फ मुनाफा कमाने के लिए और ज़मीनों को हथियाने के लिए, ज़मीनों पर कब्ज़ा करने के लिए जो है चंद ऐसे इन्वेस्टर्स का एक जो है कदम है या एक ऐसा मंसूबा है कि जिस सिर्फ मुनाफा कमाया जाए, ज़मीनों को हथियाया जाए। क्या कॉर्पोरेट फार्मिंग वाकई में यही है? जी देखिए, मुनाफा कमाना कोई बुरी बात तो नहीं। मतलब कि आप अगर दूसरा बात ये कि जो अभी एज ऑफ नाउ पाकिस्तान में जो कॉर्पोरेट फार्मिंग का या ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के अंडर और फॉनग्रो की हेल्प के साथ ही सारी इनिशिएटिव चल रहा है, उसके अंदर मेजॉरिटी ऑफ द लैंड वो है जो पहले बैरन थी, जो पहले यूटिलाइज हो ही नहीं सकती थी, जिस पे ठीक ठाक बड़ी इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड थी, जिसके ऊपर ठीक ठाक आपके पास मैन पावर, आपके पास कैपिटल रिक्वायर्ड था, आपके पास रिसर्च एंड डेवलपमेंट रिक्वायर्ड थी। एक जो अनयूज अनटैप्ड आपके पास लैंड पड़ा हुआ था उसको यूटिलाइज किया गया। अब ऑब्वियसली बात है, जो अपोजिशन होता है हर चीज़ की रेजिस्टेंस होती है। अभी जो पावर में होता है वो जो बेचारे अच्छा भी करते हैं, दूसरे लोग उसको हमेशा बुरा कहते हैं। हालांकि हर किसी को ये बात अच्छी तरह पता है कि अगर आज नहीं करेंगे हम ये कॉर्पोरेट फार्मिंग के थ्रू और बाकी चीज़ों के थ्रू, तो ऑब्वियसली बात है पाकिस्तान का सर्वाइवल भी नियरली इम्पॉसिबल है। जैसे आपने बताया कि नेक्स्ट वॉर, फॉर एग्जाम्पल कल को अल्लाह ना करे रशिया यूक्रेन की वॉर स्प्रेड हो जाती है यूरोप में, हम क्या करेंगे? हमारी तो फिर फूड बास्केट सिक्योर ही नहीं है। एग्जैक्टली। और हम वीट भी जो है वो इंपोर्ट कर रहे होते हैं, सीड्स भी हम इंपोर्ट कर रहे होते हैं, हालांकि हम एग्रेरियन नेशन है। हाँ मतलब थे, मतलब अब तो हम कैसे होंगे? आप देखें हमारे पास यील्ड ही नहीं है। आप अब जैसे कॉर्पोरेट फार्मिंग का मकसद क्या है? कॉर्पोरेट, अब आप कहें कि यार हमने कम्पीट करना है पूरी दुनिया के साथ। अब ऑब्वियसली बात है, आपको ब्राज़ील से इम्पोर्ट करके एक चीज़ सस्ती पड़ जाए और एक चीज़ पाकिस्तान में आप ग्रो करें और वो आपको महंगी पड़े, आप करेंगे ऐसा काम? आप कभी भी नहीं करेंगे। मी बीइंग अ बिजनेसमैन, मैंने अगर मेरी फैक्ट्री है, मैंने मकई उसमें यूटिलाइज करनी है, पाकिस्तान से अगर मैं मकई लूँ मुझे वो पड़े 5,000 रुपए की, और मैं अगर ब्राज़ील से इंपोर्ट करूँ मुझे पड़े 3,000 रुपए की। इंपोर्ट करने के बाद शिपिंग, ड्यूटी, एवरीथिंग आप लेंगी या मैं क्यों लूँगा? देखिए एट द एंड ऑफ द डे मैंने प्रॉफिटेबल बिजनेस करना है। और अगर वही मकई जब मैं फॉर एग्जाम्पल मैं उसमें फीड बना रहा हूँ मुर्गियों के लिए, वो फीड जब मार्केट में जाती है, वो मार्केट में अगर 5,000 रुपए की मकई लेके आप जाएंगे तो ऑटोमेटिकली वो आप बेचेंगे भी महंगी, जो 3,000 वाली है वो ऑटोमेटिकली बिकेगी भी सस्ती। तो वो इकोनॉमी पे भी एट द एंड फर्क पड़ता है। क्योंकि हम लोग अभी तक ट्रेडिशनल ज़राअत के मैकेनिज्म्स के ऊपर ही बैठे हुए थे, हमने इसमें जिद्दत लाने की कोई कोशिश ही नहीं की। हाँ ऑब्वियसली बात है, देखें उसके अंदर भी आपकी गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा रोल होता है। गवर्नमेंट बेसिकली देखिए रियासत को कहते हैं माँ होती है और माँ ही आपको बताती है आपने क्या करना है क्या नहीं करना। और इसमें रियासत ने जब जिस तरफ गाइड करेगी, रियासत कहेगी कि आज आईटी रेवोल्यूशन लेके आना है, उसमें सब्सिडीज़ देगी, आप उधर चले जाएंगे। जब रियासत आपको कहेगी कि आप जी ग्रीन रेवोल्यूशन लेके आना है, आप उस तरफ चले जाएंगे।
کیونکہ دیکھیں جہاں پہ بیٹر اپرچونٹی ہوگی, سبسڈیز ہوں گی, بیٹر بزنس کے لیے آپ کا اپرچونٹی ہوگی, تو obvious سی بات ہے. اچھا, اس سے پہلے ہم نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ ینگ انٹرپرینورز جو ہیں وہ بھی زراعت کی جانب مائل ہو سکتے ہیں. آپ کی انسپریشن کیا تھی, ریشنل کیا تھا؟ ریشنل یہ تھا کہ دیکھیں ابھی فار ایگزامپل میں انسپریشن لیتا ہوں, obvious سی بات ہے ورلڈ لیڈرز. اب آپ کے دنیا میں ورلڈ لیڈر ہے امریکہ. امریکہ میں اب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, ایز آف ناؤ امریکہ میں سب سے بڑا لینڈ اونر بل گیٹس ہے. بل گیٹس ایک ٹیک کا بندہ ہے, مائکروسافٹ یا ونڈوز جو سب کو پتہ ہے ہر بندے کو, وہ اون کرتا ہے. وہ ایک ٹیک کا سافٹ ویئر کا بندہ ہے, اس بندے نے وہاں سے پیسہ کمایا. اب کوئی تو ریزن ہوگا کہ وہ اپنے مین بزنس کو چھوڑ کے اور وہ کارپوریٹ فارمنگ کی طرف آ گئے. اور یہ صرف وہ نہیں, آپ کے اور بہت سارے بڑے بڑے جو ٹیک کے لوگ تھے وہ سارے فارمنگ کی طرف آئے. اور اس کی ریزن ہی یہی ہے کہ دیکھیں ساری چیزیں سسٹین ہو جاتی ہیں. فوڈ سیکیورٹی اگر نہیں ہوگی نا تو پھر آپ کا سروائیول ہی نہیں ہے, اس پہ کوئی کوشچن ہی نہیں ہے. یہ تو سروائیول کی بات ہے, یہ پروفٹ لاس ان سب چیزوں سے اوپر کی چیز ہے. اچھا, اور ابھی یہ بھی دیکھتے ہیں کہ چونکہ پاکستان جو ہے ہمیشہ IMF سے لون لینے کے چکر میں $1 بلین ہم نے لینا ہوتا ہے, اس کے چکر کے اندر جو ہے کس قدر آپ کو اپنے اندر پالیسیز کو جو ہے بیڑا غرق کرنا پڑتا ہے. اگر ہم خود اپنی فوڈ ایکسپورٹس اتنی زیادہ بڑھا دیں, جیسے ہم نے دیکھا لاسٹ ایئر چاول کی کتنی اچھی ییلڈ ہوئی ہے. بالکل ایسے ہی. آپ برازیل کو دیکھیں, آپ میکسیکو کو دیکھیں. میکسیکو بیسیکلی گرین ریولیوشن کا فادر کہہ سکتے ہیں آپ. میکسیکو وہ نیشن ہے جس نے 1940 سے 1980 تک یہ کام سٹارٹ کیا. آج میکسیکو پوری دنیا کو ایکسپورٹ کرتا ہے. تب وہ خود وہاں پہ فیمن تھا, لوگ بھوک سے مار رہے تھے. آج وہ نیشن پوری دنیا کو ایکسپورٹ کر رہا ہے. برازیل 1960s تک خود اپنی چیزیں پوری نہیں کر سکتا تھا, لیکن انہوں نے گرین ریولیوشن لایا. آج برازیل سویابین پوری دنیا کو سپلائی کرتا ہے, بیف پوری دنیا کو سپلائی کرتا ہے. ملیشیا آپ کا, جہاں سے مہاتیر محمد صاحب آتے ہیں بہت زیادہ, ہم ان کا ون آف دا بگیسٹ امپورٹرز ہیں. ہم ان سے آئل کے شپ کے شپ آتے ہیں ہمارے پاس. مطلب اتنا آپ ڈیزل پیٹرول نہیں امپورٹ کرتے جتنا آپ آئل امپورٹ کرتے ہیں, ایڈیبل آئل. یس, اور بلینز آف ڈالرز آپ ان کو دیتے ہیں. ان کے پاس بھی ایسا کچھ نہیں تھا, ان کے پاس تو ایسی لینڈ بھی نہیں ہے, ٹراپیکل ہے. وہاں پہ انہوں نے پام ٹریز لگائے, انہوں نے ویٹ کیا, انہوں نے وہاں سے پھر وہ آپ کے یہ پام آئل سارا یہ بنایا. اب وہ پوری دنیا کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں. ہمارے پاس تو ان سے بہت بیٹر کنڈیشنز, بیٹر ریسورسز, بیٹر لیبر, سب کچھ اویلیبل تھا. لیکن ہم لوگوں کی پرائرٹیز ڈفرینٹ تھیں, پالیسیز ڈفرینٹ تھیں, جس کی وجہ سے ہم جس چیز کو نہیں پرسو کرے. لیکن اگین اٹس نیور ٹو لیٹ. ابھی بھی ہماری ریاست نے اس چیز کو انیشیٹ کیا ہے, انہوں نے ان چیزوں کے اوپر لائے ہیں. لیکن اگین اب وہ لوگوں کی نا ایک سوچ ہی نیگیٹو ہوگی. ان جنرلی پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ نیگیٹیوٹی کو زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. اور پتہ نہیں کیوں ہم لوگ ہمیشہ کانسپریسی تھیوریز کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اس وقت پاکستان کے آبپاشی کے نظام کو ری ویمپ ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیے جیسے کہ نئے آبی ذخائر بنانے کی کتنی ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا محفوظ شہید کنال جس کے ذریعے سے اس بیرن لینڈ کو سراب کرنا ہے, کیا کیا باتیں نہیں اس کے بارے میں ہو رہی. اب آپ دیکھیے وہی بات ہے کہ آپ کی گلیشیل میلٹنگ ہو رہی ہے, آپ کے گلیشیئرز میلٹ ہو رہے ہیں, وہ پانی آتا ہے, وہ فلڈز میں چلا جاتا ہے. اگر وہاں پہ ہمارے پاس بیٹر طریقے سے اس کو ڈسپرس کرنے کا ہو, جیسے آپ نے ابھی کنال کا بتایا, اب ہمارے پاس وہ کنال ہو, وہ آگے اس پانی کو بجائے آپ ضائع کریں اور آپ وہاں پہ پھینک دیں اندر سی میں, آپ اس کو یوٹیلائز کریں, آپ ایریگیشن میں یوٹیلائز کریں, آپ کے فلڈز نہیں آئیں گے. obvious بات ہے کیونکہ اس پانی کے پاس جانے کی کوئی جگہ ہے. ابھی آپ کے پاس کچھ بھی نہیں, لیکن آپ نے پھر بھی اپوز کرنا ہے. آپ نے نہیں بننے دینے کالا باغ ڈیم, آپ نے ڈیم نہیں بننے دینے, آپ نے کنالز نہیں بننے دینی, تو obvious بات ہے آپ کدھر کھڑے ہوں گے. اور اس کے بعد یہ کہ جب پاکستان کے اندر ایک ایسے موڑ کے اوپر پاکستان کھڑا ہوتا ہے, کلائمیٹ ریلیٹڈ چیلنجز, ہماری کراپس کے پیٹرن ہی بدل گئے ہیں. آپ نے دیکھا کہ اس وقت جو ہے جب ونٹر سیزن تھا بارشیں نہیں ہو رہی تھیں, اور ایک کیسا خطرہ ہمارے اوپر تھا کہ شاید ایک قحط آنے والا ہے. کس قدر خطرناک سچویشن تھی. آپ ابھی دیکھ لیں, ابھی ریسنٹلی 2 مہینے پہلے تک ہر کوئی ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ابھی بھی انشاءاللہ اللہ کرے مکئی کی بمپر کراپ ہونی ہے, لیکن آج بھی بارش ہوئی, اسے مکئی ڈیمیج ہو گئی. آگے مزید وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ایک دم سے ٹیمپریچر اتنا رائز ہو جائے کہ جو ہم ییلڈ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اسے 20-30% لیس ییلڈ ہو جائے. تو آپ جو بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا, فی الحال پاکستان میں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے کب سوئنگ کرنی ہے, کب آپ نے کیا کرنا ہے. ہمارے تو سائیکلز ہی سارے ریڈیفائن ہو گئے, ہر چیز کا سائیکل چینج ہو گیا. اب آپ خود نارمل ٹیمپریچر جو آپ لوگ شہروں میں فیل کرتے ہیں, آپ ان چیزوں کو دیکھ لیں. اور جو آپ کی فارمنگ ہے نا, یہ ہوتی ہی 90% کلائمیٹ ریلائنٹ ہے. باقی چیزیں آپ کی دوسری چیزیں, کلائمیٹ نہیں ہوگا نا, آپ فرٹیلائزر پھینکتے رہے, آپ جو مرضی کرتے رہیں, نہیں ہوگا. اور یہ بھی ایک کمپلیٹ سائنس ہے اس کو سمجھنا. فار ایگزامپل اگر لیمس جیسا ایک سیٹ اپ, کوئی بھی جو ہے کسان کہیں بھی بیٹھا وہ اپنے سسٹم کے اوپر دیکھ سکتا ہے میرے سوئل کی کیا پی ایچ لیول ہے, کون سا ویدر پیٹرن سوٹ کرے گا, کتنی رین ہونی ہے. مطلب مجھے تھرو آؤٹ مجھے اگر فار ایگزامپل آپ بتائیں, آپ کو پیپر میں کوشچنز آپ کو پہلے ہی پتہ لگ جائیں, تو کتنا ہی مشکل ہوگا اس پیپر کو پاس کرنا.
लिम्स बेसिकली आप फार्मर के लिए ये कर रहा है, वो आपको साल पहले बता रहा है, 1 साल के आपको रेन प्रेडिक्शन दे रहा है, वेदर प्रेडिक्शन दे रहा है, आपको पीएच लेवल्स बता रहा है, आपको सब कुछ बता रहा है. आपके लिए बहुत आसान होना चाहिए अगर आपके पास थोड़ा सा भी राइट रिसर्च है कि यार मैंने इस मंथ में मुझे इतनी रेन एक्सपेक्टेड है, मुझे पानी की ज़रूरत ही नहीं, मैं लगाऊंगा एक क्रॉप टॉप के, ठीक है यार इस महीने में इस तारीख तक मेरे पास इतनी रेन आ जानी है, मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं इतना ही करूँ. अच्छा, और इसके साथ किसान को ही सपोर्ट करने के लिए एक और बड़ा ज़बरदस्त एक डिसाइसिव इनिशिएटिव एग्री मॉल्स, वो सप्लाई चेन्स का सारा इशू जो है वो यहीं पर एक जगह रिजॉल्व कर दिया. हाँ, अब आप देखिए यूजुअली वरना उसके अंदर क्या है कि उसके अंदर फार्मर फर्स्ट है ऑब्वियसली, क्योंकि उनका मेन फोकस प्रॉफिट्स बनाना नहीं है, मतलब ऑब्वियसली बात है सस्टेन करना है उन्होंने, लेकिन उनका ये कि मार्केट का ट्रेंड चेंज करें और उसमें जैसे अभी रिटेल के अंदर आप जो भी जाते हैं तो ऑब्वियसली बात है कस्टमर इज फर्स्ट, लेकिन फार्मर्स पे ऐसे नहीं था. फार्मर्स पे ऐसे नहीं है, क्यों? क्योंकि फार्मर बेचारे के पास जो उसको उस बंदे ने देना है, जो उनके लोकल वो आड़ती होते हैं, वो उनको जो खाद वो देगा, जो चीज़ वो देगा जिसमें उसको प्रॉफिट है, वो क्यों उसको ऐसी कोई चीज़ ऑफर करेगा जिसमें उसको मार्जिन कम हो. बेशक उसको पता है कि इससे फार्मर को फ़ायदा ज़्यादा है, लेकिन उसको कभी वो चीज़ ऑफर नहीं करेगा, वो चीज़ बेचेगा जिससे उसको फ़ायदा है. वो फिर एक प्राइवेट एंटिटी है और खैर वो उसकी वजह से उसको नुकसान भी होता है फार्मर का, लेकिन एग्री मॉल की वजह से ऑब्वियसली बात है ये चीज़ केटर भी होगी, उनको बेटर गाइडेंस भी मिलेगी, एक बेटर वन स्टॉप शॉप उनको मिल रही है उनकी सारी ज़रूरतों के लिए. उन्होंने वहाँ जो भी चीज़ें वहाँ पे आ रही हैं वो सारी उनकी यूटिलाइज हो रही है. अच्छा साद, आपको क्या लगता है कि इस वक्त जो R&D है ख़ास तौर पर ज़राअत के शोबे के अंदर, हमने ये भी देखा कि जो इसका प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल है कॉर्पोरेट फार्मिंग का, वो ये है कि 20% R&D के ऊपर इन्वेस्ट होगा. किस कदर सिग्निफिकेंस इसकी है इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर? बहुत ज़्यादा. मैं कहता हूँ आप 10%, 1%, 2% भी करें तो बहुत ज़्यादा, ये तो 20% है, ये बहुत अच्छी बात है. पाकिस्तान अभी जब आपने पहले पूछा हम एक एग्री नेशन थे और एग्री नेशन अब नहीं है, उसकी वजह ये है कि हमने R&D नहीं की, हमने R&D नहीं की, हमारे पास अपने सीड्स नहीं है. अभी रिसेंटली आपके फॉन ग्रो ने और बाकी सब ने मेहनत की, उन्होंने सीड्स बनाए लोकल, अभी उन्होंने आपके सीड्स के ऊपर काम शुरू किया, वरना तो हमारे पास हाइब्रिड सीड जितने भी हैं वो इम्पोर्ट होते हैं और वो सिंगल यूज़ सीड होता है. आपने एक दफ़ा लगा दिया, नेक्स्ट टाइम वो यूज़ नहीं हो सकता, फिर दोबारा आपने सीड इम्पोर्ट ही करना है, आपके हाथ में कुछ नहीं है. ये सबसे बड़ा थ्रेट है आपकी फूड सिक्योरिटी को. आप लोग जितने मर्जी अच्छे फार्मर्स बन जाएं, आप जितनी मर्जी अच्छी यील्ड्स लें, अगर आपके सीड्स अपने नहीं हैं तो आप कहीं नहीं खड़े. मतलब कि आप जिस नेशन से सीड ले रहे हैं, फॉर एग्जांपल वो एक दिन कहता है यार आप लोगों को मैं नहीं देता, टैरिफ लगा देता है, मतलब आप इन एनी फॉर्म आप सैंक्शन लगा देते हैं, टैरिफ लगा देते हैं. वो कहते हैं जी हमने नहीं देना आपको, आपने देना है 50% प्रॉफिट के ऊपर मजीद हमने 50% और टैक्स पे देना. आप क्या करेंगे? आप कुछ नहीं कर सकते. आपकी तो मईशत इस काबिल नहीं है कि आप कोई स्टैंड ले सकें. एग्जैक्टली. अच्छा, एक और नुक्ता भी इस वाले से जो है, इसका एक बड़ा अहम तरीन कंपोनेंट, जैसे दुनिया इस वक्त जो है ऑर्गेनिक फार्मिंग की जानिब जा रही है, ऑर्गेनिक फूड की जानिब जा रही है, ऑर्गेनिक वेजिटेबल फार्मिंग, वो भी इसका बड़ा अहम तरीन एक इनिशिएटिव है, एक इसका कहते हैं पिलर है, एक फैक्टर है इसके अंदर, साथ साथ लाइफ स्टॉक भी. ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको इनकॉर्पोरेट करना इस वक्त, तो इसके साथ लेकर चलना, इसको कैसे देखते हैं आप? ये बहुत अच्छा मॉडल है, लेकिन मुझे लगता है कि पाकिस्तान में अभी इसको हम लोगों को करना इतना वो लाजमी नहीं, क्योंकि दुनिया पूरी जो है ना वो हमारे साथ हमेशा एक जाती है. अब जैसे सबसे ज़्यादा क्लाइमेट अफेक्टेड हम हैं, लेकिन बाकी पूरी दुनिया जो है वो पोल्यूशन में हमारी कंट्रीब्यूशन कोई नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा इफेक्टेड भी हम हैं. लेकिन रिस्ट्रिक्शंस भी वो हम ही कहते हैं यार अब आप फॉलो करें. हमें कोई ज़रूरत नहीं है अभी भी पाकिस्तान को कि वो जी इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ लेके, और इसी तरह हमें कोई ज़रूरत नहीं है हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करें. हमारी ज़मीनें अभी भी बहुत ज़्यादा वास्टली अवेलेबल हैं. ये गान जो भी मचा रहे हैं वो बाकी साहब ने उन्होंने करके तबाह करके अपनी ज़मीनें हर चीज़ कर चुके हैं. हमारे पास अभी बड़ा लंबा रनवे. अगर हम इस पर जाते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग कंपैरेटिवली एक महंगा ऑप्शन है और एक लॉन्ग टर्म ऑप्शन है. हमें साइड बाय साइड जो जिस तरह अभी हम जिस पेस पे जा रहे हैं हमें चलाना चाहिए, लेकिन हमें मेन फोकस अपना जो कन्वेंशनल जो कॉर्पोरेट फार्मिंग है ना उसी पे रखना चाहिए. उससे दो चीज़ें होती है, एक तो वो बहुत ज़्यादा, एक तो जल्दी रिजल्ट्स आउटपुट आते हैं आपके, और दूसरा यील्ड बहुत ज़्यादा है. अच्छा, इसमें एक जो नुक्ता जो कि एतराज़ करने वाले उठा रहे हैं और आप उसको क्लेरिफाई करेंगे, जो छोटा किसान है और जो छोटे लेवल के ऑर्गेनिक फार्म्स भी कह लें या लोकल है, और जैसे कि रेगुलर फार्म्स हैं उनको भी आप कह लें, उनको डिसरप्ट किए बगैर या लोकल फूड चेन को डिसरप्ट किए बगैर हम कॉर्पोरेट फार्मिंग को आगे लेके चलें, आप इसी तरीके से इसको देख रहे हैं? हाँ बिल्कुल. देखिए मतलब देखें, अगर कॉर्पोरेट फार्मिंग जो है ना जिस भी एरिया में होगी, फॉर एग्जांपल अब मैं आपको बताता हूँ, और ये वो ऐसा नहीं है अब कि जो कॉर्पोरेट फार्मर्स होते हैं वो बड़े कोई जो है ना बुरे लोग होते हैं और वो गरीब को इंसान नहीं समझते होंगे या कुछ ऐसा. अब देखें हमारे पास अगर वहाँ पे 4000 एकड़ है, मेरे आसपास अगर कोई 100 एकड़ वाला, 200 एकड़ वाला या 5 एकड़ वाला भी कोई फार्मर होगा,
وہاں پہ لوکلی ہم لوگ تو ہمارے آس پاس جتنے بھی چھوٹے فارمرز ہوتے ہیں ہم ان کو الاؤ کرتے ہیں کہ ہماری مشینری یوز کر لیں. اگر میں فارمنگ میں نہیں آؤں گا, وہ کسان تو اپنی اللہ کرے, لیکن ویسے تو جو نظر آ رہا ہے اس میں 2 نسلیں بھی وہ چل جائیں تو وہ یہ مشینیں نہیں لے سکتا, وہ یہ R&D نہیں کر سکتا. لیکن ہمارے جانے سے ان کو بھی انسپریشن ملتی ہے, ان کو بھی وہ نئے طریقے پتہ لگتے ہیں, ان کے لیے بھی یہ ساری چیزیں اویلیبل ہوتی ہیں. اور جو کارپوریٹ فارمرز کے لیے نئی کمپنیز یہاں پہ کھلیں گی, فیڈ کی, سیڈ کی, باقی چیزوں کی, امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی لوکل اکانومی کے اندر, وہ ان کو بھی وہ پروڈکٹ ملے گا. آئیں گے وہ ہماری وجہ سے, کیونکہ آبویسلی بات ہے, دیکھیں وہ ان کا جتنا اسکیل ہے اس کے لیے کوئی بھی کمپنی پاکستان میں نہیں آئے گی. انشاءاللہ میں کہتا ہوں یار یہ ہمارا سارے فارم سکسیزفل ہوتے ہیں, ہماری انیشیٹو چل جاتے ہیں. جان ڈیئر کل کو پاکستان میں آ جاتا ہے, وہ اس لیے نہیں آ رہا ہے کہ میں یہاں پہ ایک 5 ایکڑ کے فارمر کو میں جا کے سپورٹ کروں گا, نہیں, اس کو پتہ ہے کہ یار یہاں پہ اتنے بڑے بڑے کارپوریٹ فارمرز بیٹھے ہیں, یہ میری مارکیٹ ہے, میں نے کیٹر کروں گا. لیکن اب وہ آ جو گئے ہیں تو آبویسلی بات ہے وہ چھوٹی مارکیٹ کو بھی کیٹر کرے گا. اچھا سعد, آپ کو جو ہے اگر کوئک ٹیک آ کے اس کے اوپر ہو جائے, جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ FDI کے لیے بھی ایک بڑی گولڈن اپرچونٹی ہے کہ پاکستان کے اندر FDI اٹریکٹ ہوگا. ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں جو گلف کنٹریز ہیں وہ بھی بہت بڑی فوڈ امپورٹر دنیا کے اندر موجود ہے, وہ بھی اس جانب سے پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہیں, ان کے لیے بھی ایک بڑی اچھی اپرچونٹی ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے, اور اس کے اگین ایگزامپلس ہیں ہمارے لیے. تو اب وہ یہ کہ یہ سب کچھ سب نے کیا ہوا ہے پہلے. اب برازیل جو ہے, المرائی سب کو ہی پتہ ہے, جتنے لوگوں کو سعودیہ جاتا ہے وہاں پہ ایک بہت بڑا برانڈ ہے. المرائی کی جو ہے ون آف دا بگیسٹ انویسٹرز ہیں ان برازیل. انہوں نے وہاں پہ تھاؤزنڈز آف ایکرس کے اوپر صرف اپنی جو بھینسیں ہیں, مطلب المرائی ایک ڈیری کمپنی, ان کی بھینسوں کے لیے انہوں نے الفا لگایا, ان کے لیے چارہ لگایا. وہاں سے وہ سارا وہ کاٹتے ہیں, وہ وہاں پہ اس کو سورس کرتے ہیں, اس کو وہ کیا کہتے ہیں تیار کرتے ہیں, اس کو کاٹتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کو ڈرائی کرتے ہیں, اور پھر وہ اپنے وہاں پہ لے جاتے ہیں. اس کے علاوہ وہاں پہ وہ مکئی اگاتے ہیں, وہ وہاں پہ ویٹ اگاتے ہیں. پورا UAE نے اس کو بیسیکلی انہوں نے اپنی فوڈ آؤٹ سورس ہی وہاں پہ کر دی, کیونکہ ان کو پتہ ہے وہاں پہ لینڈ اویلیبل ہے, وہاں پہ انفراسٹرکچر اویلیبل ہے. ہمارے پاس ابھی ہم اگر پہلے لوکلی یہ انفراسٹرکچر نہیں ڈیولپ کریں گے تو SIFC یا باقی کوئی بھی ادارہ وہ کتنی ہی محنت کر لے گا. SIFC ہمیں اپرچونٹی دے رہا ہے, ہمارے لوکل جتنے بزنس مین ہیں ان کو اپرچونٹی دے رہا ہے, اور آئے دن کوئی نہ کوئی ڈیلیگیشن بھی آتا ہے, آپ دیکھتے ہیں نیوز میں بھی سنتے رہتے ہیں. لیکن جب آپ کا یہاں پہ انفراسٹرکچر نہیں ہوگا, اب وہ تو اب آبویسلی بات ہے فون گرو اور باقی سارے اداروں نے اب اس میں ہیلپ کریں, تو ورنہ کیسے چلے گا. لیکن یہ obviously بات ہے, it's a very good opportunity. اب جیسے آپ نے بتایا کہ وہاں پر تھاؤزنڈ آف ایکر جو ہے وہ اس طرف جو ہے وہ ایک ایسی ایک کمپنی نے لیا ہوا ہے اپنے اس کو کیٹل کے لیے, پولٹری کے لیے. وہاں پر تو کسی بھی قسم کی کوئی نہ تو وہ نیشنل سیکورٹی خطرے میں پڑ رہی ہے, نہ ہی کسی صوبے کے حقوق وائلیٹ ہو رہے ہیں, نہ کوئی سیاست ہو رہی ہے, نہ کوئی اپنی پرسنل دکان چمک رہی ہے. تو یہ صرف پاکستان میں یہ مسئلے ہوتے ہیں نا, تو اسی وجہ سے پاکستان کے حالات پھر یہی ہیں. ساتھ آپ کے وقت کا, آپ کے کمپریہنسو انالیسس کا بہت شکریہ, آپ نے بڑے اچھے طریقے سے ایلوسیڈیٹ کیا اس تمام چیز کو. جیسے کہ ہمارے معزز مہمان نے بھی ہمیں یہ بتایا کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے ایک زرعی انفراسٹرکچر اس کی بنیاد رکھنا یہ پاکستان کے سروائیول کا مسئلہ ہے. اس کو اگر آپ متنازع بناتے ہیں تو پاکستان کی آپ فوڈ سیکیورٹی کے ساتھ کھیلتے ہیں. پاکستان کی جو 250 ملین بڑھتی پاپولیشن ہے جو کہ آئندہ 10 سالوں کے اندر تقریباً 300 ملین تک پہنچ سکتی ہے, اگر آپ اس کی فوڈ سیکیورٹی کو کیٹر نہیں کریں گے تو اگر آپ کی فوڈ باسکٹ سیکیور نہیں ہوتی تو آپ دیکھتے ہیں دنیا جس کا ٹریڈ وار کی جانب, ٹیرف وارفیئر کی جانب بڑھ رہی ہے, جیو پولیٹیکل کانٹیکسٹ اتنا ہیٹ اپ ہو چکا ہے. ایسے میں آپ جو ہے پوری ایسا نیشن, آپ کی پوری ریاست جو ہے وہ بڑے اسٹیک کے اوپر, بڑے خطرے کے اوپر جو ہے بڑے دوراہے کے اوپر کھڑی ہوگی, کراس روڈ پہ کھڑی ہوگی. تو اگر آپ کو جو ہے اس دنیا کے اندر چینجنگ ورلڈ آرڈر کے اندر سروائیو کرنا ہے, سب سے پہلے اپنی فوڈ باسکٹ سیکیور کیجیے. اس کے لیے جو کارپوریٹ فارمنگ ہے, گرین پاکستان انیشیٹو ہے, ایک بڑا انقلابی, بڑا ڈسائسو, بڑا زبردست اور وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. اپنی میزبان سرا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.